बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अली रामे और आज हम बात करेंगे ईरान के एक नए सरप्राइज़ के ऊपर। जैसे जैसे ईरान के ऊपर हमला बढ़ता है तो ईरान बदले में सरप्राइज़ देता है पूरी दुनिया को, ना सिर्फ अमेरिका और इसराइल को, बल्कि पूरी दुनिया की जो आर्म फोर्सेस कंट्री हैं उनको बाकायदा एक पैगाम दिया जाता है कि ईरान की ताकत अभी ख़त्म नहीं हुई। अब ज़रा सोचें, आवाज़ से 12 गुना ज़्यादा एक ऐसा मिज़ाइल जो ईरान के पास मौजूद है, जिसका रात गए उन्होंने तजर्बा किया और तजर्बा भी किया उस कंट्री के ख़िलाफ़ जो बराह रास्त उनके मुल्क के अंदर बमबारी कर रहा है, शहीद कर रहा है लोगों को। तो कल रात जो उन्होंने जिस मिज़ाइल का इस्तेमाल किया वो था हाज कासम। अब इसको हाज कासम जो है वो क्यों कहा जाता है, सबसे पहले तो हमें इस बारे में जानना ज़रूरी है कि ये इस मिज़ाइल का नाम क्या और किस नाम से इसको मंसूब किया गया है। इसको जो मंसूब किया गया है उसका एक कमांडर थे इनके कासिम सुलेमानी, तो उनके नाम से ये मिज़ाइल जो है नाम उनके नाम से मंसूब किया गया। अब वो 2020 में उनको शहीद कर दिया जाता है इराक़ में। तो एक अमेरिकी ड्रोन हमले में वो शहादत उनकी होती है, तो उसके बदले में ये ईरान की तरफ से उनकी जो कमांड सेंटर है उन्होंने बाकायदा इस मिज़ाइल का नाम जो है वो हाज कासम रखा। तो अब क्योंकि कासिम सुलेमानी जो थे वो बाकायदा तौर पर एक IRGC कुद्स फ़ोर्स के बाकायदा सरबराह थे, वो बहुत बहादुर कमांडर थे और बताया जाता है कि इसराइल को बड़ा खौफ था उनसे और इसराइल ने अमेरिका की मदद से मिलकर उनकी जो रैकी जो है वो की उनकी इंटेलिजेंस, उनकी इन्फॉर्मेशन जो है वो अमेरिका तक पहुंचाई और उसके बाद कासिम सुलेमानी को वहाँ पर शहीद किया गया। तो उसके बदले में बाकायदा ये मिज़ाइल जो है वो तैयार किया गया। अब ये मिज़ाइल जो है वो रात गए इसका इस्तेमाल जो है तल अवीव के ऊपर किया गया। जो उनके फ़ौजी अड्डे हैं, ख़ास तौर पर एयरपोर्ट, इनके ऊपर ये मिज़ाइल हमले जो है वो दागे गए। तो जब इसका तजर्बा किया गया तो पूरी दुनिया के मीडिया आउटलेट्स के ऊपर आज इसकी खबर जो है वो मौजूद है कि हाजी कासिम भी एक ऐसा हथियार जो इस्तेमाल किया ईरान ने, ये है क्या। तो सबसे पहले ये वो मिज़ाइल है जो कि न देखा जा सकता है, न रोका जा सकता है, बल्कि जो अमेरिका का और इसराइल का जो डिफेंस सिस्टम है वो भी इसको रोक नहीं सकते। अब सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि ये आखिर हाजी कासम जो मिज़ाइल तैयार किया गया इसके अंदर सलाहियत क्या है, इसके अंदर खूबी जो है वो क्या है। तो सबसे पहले ये मैनूवरिंग करता है फ़िज़ा के अंदर, मतलब एक लोकेशन होती है कि लोकेशन अगर टारगेट मैंने तल अवीव दिया है तो तल अवीव से टारगेट मैं किसी और शहर के अंदर जो है वो कंप्यूटर सिस्टम के तहत इस मिज़ाइल के अंदर जो है वो दे सकता हूँ। तो इसकी सलाहियत ये भी है कि ये डायरेक्ट अपने निशाने पर जो है वो हिट करता है, जो इसका निशाना इसके माइंड में है, जो इसके कंप्यूटर सिस्टम में फ़िट किया गया है, वही इस सिस्टम के तहत अपने निशाने पर जाके टका के लगेगा। ये भी इसकी एक बहुत बड़ी खूबी है, रोका इसको जा नहीं सकता। अगर थर्ड सिस्टम है अमेरिका का तो वो भी इसको नहीं रोक सकता, अगर इसराइल का एरो सिस्टम है तो वो भी इसको रोक नहीं पाएगा। ऐसा एक मिज़ाइल जो है वो IRGC की तरफ से तैयार किया गया, जिसका खौफ जो है वो अब अमेरिका को भी है और इसराइल को भी है, क्योंकि हाइपरसोनिक और बैलिस्टिक मिज़ाइल जो है वो बहुत ख़तरनाक है और ईरान के पास इनका स्टॉक पाइल जो है वो मौजूद है और आए रोज़ एक नए से नया मिज़ाइल जो है वो दागा जा रहा है अपने दुश्मनों की तरफ, इसराइल की तरफ और अमेरिका के जो बेसिस हैं ओवरसीज़ कंट्री में, वहाँ पर ये मिज़ाइल जो है वो दागे जा रहे हैं। तो इसके बाद अब सवाल ये है कि क्या हाजी कासम मैदान का खेल जो है वो बदल सकता है। तो इस पर जो इंटरनेशनल एनालिस्ट हैं वो ये समझते हैं कि ये हथियार जो है वो एक बहुत बड़ा पैगाम है अमेरिका के लिए और इसराइल के लिए। ये इसको ताकत का तवाज़ुन तो नहीं कह सकते कि ये ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखेगा, लेकिन ये उनके लिए पैगाम है कि ईरान के पास खुफिया और ख़तरनाक हथियार अभी भी मौजूद है, जिनका इस्तेमाल वो आज भी करेगा, वो मुस्तक़बिल में भी करेगा और मुस्तक़बिल में करेगा। तो इसके लिए आपने अब देखा होगा कि जितने भी ओवरसीज़ कंट्रीज़ हैं, कुवैत है, कतर है, सऊदी अरब, जहाँ जहाँ उनकी फ़ौजी अड्डे या एम्बेसीज़ हैं, वहाँ पर ईरान ने हमले करने के बाद बाकायदा तौर पर वहाँ पे अमेरिकन फ़ौजी जो हैं वो निकल चुके, अपने सफारत खाने खाली कर चुके। एक मकसद उनका हासिल हो गया। अब दूसरा मकसद ये कि यहाँ पर जो ये अड्डे इस्तेमाल करने के बाद ईरान के ऊपर अटैक किए जाते हैं, उनको ख़त्म करना है, तो उनको भी ख़त्म जो है वो किया जा रहा है। अब वो ख़त्म होने के बाद अमेरिका को एक बात की यकीन दहानी हो गई है कि यहाँ पर अब अड्डे बनाना जो है वो बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये ईरान के टारगेट के ऊपर हैं। तो दूसरी तरफ हाजी कासम जो है वो, मैंने जैसा आपको पहले बताया कि अमेरिका का थर्ड और एरो सिस्टम जो है इसको ये कंट्रोल जो है वो नहीं कर सकते। अब इसकी रफ़्तार की बात करते हैं। रफ़्तार इसकी जो है वो माह 12 की रफ़्तार जो इसको बताया जाता है, जो कि
ایسی رفتار ہے کہ جس کا دشمن کے پاس رد عمل کا وقت جو ہے وہ بہت کم ہوتا ہے، اور یہ اس کی بڑی صلاحیت ہے۔ صلاحیت میں ساتھ ساتھ جیسے پہلے میں نے بتایا کہ فضا میں ہی راستہ تبدیل جو ہے وہ کر لیتا ہے۔ تو رات گئے جب اس کا استعمال کیا گیا تو سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ویڈیو جو ہے اس کی وائرل ہوئی کہ آج کون سا میزائل داغا۔ یہ تو کلسٹر میزائل بھی تھے، لیکن اس کے اندر جو وار ہیڈ کی کیپیسٹی ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور جو فیول سالڈ ہے وہ اس کا سسٹم ہے، اور اسی کی مدد سے اس کو جلد از جلد جو ہے وہ لانچ کیا جا سکتا ہے، اور اس کی سپیڈ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ تو اس نے کل جو نقصان پہنچا ہے وہ اس پہ بات کریں تو نقصان یہ ابھی جو اطلاعات موصول ہوئی ہیں اسرائیلی میڈیا کے مطابق اور ایران کا جو پریس ٹی وی اس کے مطابق انہوں نے ٹارگٹ کیا تھا اسرائیل کا فوجی اڈہ اور ان کا ایئرپورٹ، جو ان کا ڈیفنس سسٹم ہے اس کو بھی نشانہ جو ہے وہ بنایا، اور اس پر انہوں نے اپنے ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو کیے، اور اب تک 3 سے 4 جہاز بتائے جا رہے ہیں کہ ان کو باقاعدہ طور پر نقصان جو ہے پہنچایا جا چکا ہے۔ اب یہ ایک ناقابل تسخیر میزائل ہے جس کا ڈیفنس جو ہے وہ کسی کے پاس موجود نہیں ہے، نہ تھارڈ کے پاس، جو کہ بہت بڑی ٹیکنالوجی ہے ڈیفنس کے اوپر دیکھا جائے، جس کا نام ہے اور جس کو امریکہ اپنا غرور سمجھتا ہے دفاع کے طور پر، لیکن وہ بھی اس کو روک نہیں پاتا۔ اور اس کے بعد ایرو ہے اسرائیل کا ڈیفنس سسٹم، اگر وہ ان کا غرور ہے تو وہ بھی اس کو روک نہیں پاتا، بھلے میں وہ کہتے ہوں کہ جناب ہمارے پاس اس طرح کا سسٹم ہے۔ تو اس سسٹم کے لیے انہوں نے چھوٹے راکٹ رکھے ہوئے ہیں کہ وہ چھوٹے راکٹ کے ساتھ جو ہے وہ جا کر ان کے ساتھ انٹرسیپٹ کریں، بلکہ بڑے میزائلوں کو وہ انٹرسیپٹ جو ہے وہ نہیں کرتے۔ اور یہ ایران اب کی اسٹریٹجی یہی ہے کہ یہ میزائل ایک یکمشت تعداد میں نہیں وہ ان کے اوپر فائر کرتا، وہ مختلف جہاں ان کو ٹارگٹ ملتا ہے، کوئی ان کے پاس سالڈ انفارمیشن آتی ہے، سالڈ انفارمیشن کے بعد اس کو باقاعدہ جو ہے وہ ٹارگٹ کر دیا جاتا ہے۔ تو حاجی قاسم جو سلیمان ایک حاجی قاسم کا جو ایک میزائل تھا، یہ حاجی قاسم سلیمانی جو کہ ایران کے IRGC کے کمانڈر تھے، بڑے بہادر کمانڈر تھے، ان کے نام سے جو ہے وہ منسوب تھا۔ اب آنے والے دنوں میں کیا ایران کے پاس مزید ایسے میزائل ہیں؟ تو ابھی بھی ان کے پاس اسٹاک مارکیٹ میں ایسے میزائلز ہیں جن کا نام ابھی شاید کسی کو نہ پتہ ہو۔ اب مختلف ہے، جیسے جیسے میزائل کے نام آتے جا رہے ہیں تو ہمیں بھی پتہ چلتا ہے جا رہا ہے کہ جناب پورے میڈیا کو پتہ چل رہا ہے کہ ایران کے پاس کس طرح کے میزائل ہیں اور ان کے نام کیا ہیں، جیسے سجیل ہے، قدر ہے، اور اس کے بعد خرمشور ہے، اس طرح مختلف میزائل جو ہے ان کے نام ہیں، لیکن سب کو ایک چھوٹا ڈرون جو ہے وہ نہیں بھولتا۔ اور اس کے بعد اب اگر بات کی جائے تو اب انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر جو سچویشن چل رہی ہے، جیسا کہ امریکہ نے کہا کہ اب وہ کیونکہ کل ایران کے اوپر، تہران کے اوپر جو جوہری تنصیبات کے قریب حملہ کیا گیا، اس سے بہت بڑا ایک پیغام جو ہے پوری دنیا میں گیا ہے، تو اس پر اب ایک پریشر ہے امریکہ کے اوپر بھی، اور امریکہ یہ کہہ رہا ہے اسرائیل کو کہ اب دوبارہ وہ حملہ جو ہے وہ نہ کرے۔ یہ بھی میڈیا رپورٹس میں آ چکا ہے کہ وہ ایسے جو جوہری تنصیبات ہیں وہاں پہ حملہ جو ہے وہ نہیں کرے گا۔ تو ایران نے بھی رات گئے بڑے ہیوی اٹیکس جو ہے وہ کیے، جس کا اثر جو ہے وہ دشمنوں کے اوپر پڑا، اور دشمنوں کے ساتھ ساتھ خلیج ممالک کے اوپر بھی اس کا اثر جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ تو اب سچویشن جو ہے اسی طرح برقرار رہے گی، لیکن ایک چیز واضح کر دوں، جنگ کوئی بھی نہیں جیتے گا، نہ امریکہ جیتے گا، نہ ایران جیتے گا، لیکن بات یہی چل رہی ہے کہ یہ جنگ جو ہے وہ لمبی چلے گی، اور لمبی چلے گی تو اس جنگ میں بہت زیادہ اکانومی جو ہے، معیشت، وہ بہت زیادہ خراب ہوگی، نہ صرف ان ملکوں کے اندر بلکہ پورے خطے کے اندر ہے۔ اس کا اثرات جو ہے وہ پڑنا شروع ہو چکے ہیں، پیٹرول کی قیمتیں بڑھنا شروع ہو چکی ہیں، LPG کی قیمتیں وہ بھی بڑھنا شروع ہو چکی ہیں۔ تو یہ سچویشن جو ہے وہ اب رکے گی نہیں، نہ اسرائیل جیتے گا، نہ امریکہ، نہ ایران، لیکن بلکہ ان کو نقصان ضرور پہنچے گا، جیسے کہ ایران کو نقصان ہوا، ان کی پوری قیادت کو شہید کر دیا گیا، اسرائیل کے اوپر اٹیکس ہو رہے ہیں، امریکن اپنی ایمبیسیز اور ان کے فوجی اڈے چھوڑ کے جو ہے وہ بھاگ نکلا ہے۔ تو یہ سب ایران کی ایک اسٹریٹجی تھی، جس اسٹریٹجی کو وہ اپنا رہا ہے، اور اسی اسٹریٹجی کو اپناتے ہوئے وہ آج بھی اپنا دفاع کر رہا ہے، اور دفاع کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے اوپر اور امریکن بیسز کے اوپر آج بھی ان کا حملہ جو ہے وہ جاری ہے۔ تو ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، اب تک کے لیے شکریہ۔